बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला सदका मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो लोग बीमार हैं अल्लाह सबको तंदुरुस्ती से अता फरमाए। अभी मैं एक ऐसे टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहा हूँ जो ना तो मेरे इख्तियार में है और ना ही आपके इख्तियार में है। मेरा यहाँ पे जो मतलब है वो ये है कि औलाद नरीना सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला के इख्तियार में है, किसी के इख्तियार में नहीं है। बेशक ये वो चीज़ है जो अल्लाह ने अपने पास रखी है और वो चाहे तो पैदा होने वाला बच्चा मर्द हो, वो चाहे तो पैदा होने वाला बच्चा औरत हो। अब हम आएंगे कि मेडिकल साइंस जो है वो क्या कहती है और तिब्ब यूनानी और तिब्ब नज़रिया मुफ़रद आज़ा क्या कहती है। बहरहाल जो भी है, हम ये कभी नहीं कह सकते, ना तो माँ जो है वो ये कह सकती है और ना ही बाप कह सकता है और ना ही कोई तबीब कह सकता है और ना ही कोई पीर कह सकता है कि पैदा होने वाला बच्चा मर्द होगा या औरत। बच्चा जब बन जाता है फिर उसका अल्ट्रासाउंड वगैरह होता है तो उसमें ये कंफर्म होता है कि वो मर्द है या औरत। मेडिकल साइंस कहती है कि कोई भी बच्चा, चाहे वो मर्द हो चाहे वो औरत हो, वो 23 जोड़े क्रोमोसोम्स के जो होते हैं उनसे पैदा होता है। 22 जोड़े जो हैं उनका कोई अमल दखल नहीं होता उसकी मर्द या औरत की जिन्स में, जबकि 23वां जोड़ा जो है उसका अमल दखल होता है। अगर 23वां जोड़ा दोनों क्रोमोसोम यानी XX पर मबनी हो तो खतून होता है आने वाला बच्चा, और अगर XY पर मबनी हो तो पैदा होने वाला बच्चा जो है वो मर्द होता है। याद रहे कि ख़वातीन में जो क्रोमोसोम पाए जाते हैं वो X होते हैं और जो मर्दों में क्रोमोसोम पाए जाते हैं वो Y होते हैं। अब यहाँ पर एक बड़ी इम्पोर्टेंट इशारा जो है, बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो एलोपैथिक साइंस ने कही है, वो ये है कि एलोपैथिक साइंस कहती है कि इसका जो ताल्लुक़ है वो सिर्फ मर्द के साथ है, औरत के साथ इसका कोई ताल्लुक़ नहीं है कि बच्चे की जिन्स क्या होगी। वो कहते हैं कि औरत का काम सिर्फ उसकी परवरिश करना है। अब यहाँ पे एक और चीज़ भी कही जाती है जो कि हमें इसी चीज़ को उल्ट साबित करने में मदद देती है। मेडिकल साइंस कहती है कि वो लोग जो मछली खाते हैं उनका जो क्रोमोसोम का 23वां जोड़ा होता है वो XY पर मबनी होता है और उनकी जो पैदाइश होती है बच्चे की वो मर्द होती है। या फिर वो कहते हैं कि कुछ ऐसी सब्ज़ियां, ऐसे फल हैं जिनके खाने से उनका जो मर्दों का क्रोमोसोम होता है वो Y होता है और ख़वातीन का जो होता है वो X होता है, जिससे बच्चा जो है वो मर्द पैदा होता है। यहाँ पे एक इशारा हमें मिलता है, वो ये बताता है कि अगर बंदे का मिजाज जो है वो बलगमी ना हो, यानी अलकली वाला मिजाज ना हो, तो उसके जो स्पर्म्स होते हैं वो क़ुव्वत वाले होते हैं, वो ताकत वाले होते हैं और उनकी जो तादाद यानी फर्टिलिटी होती है वो भी ठीक होती है और उनकी जो मोटाइल रेट होता है यानी उनकी जो हरकत होती है वो भी ठीक होती है। तो लिहाजा ये वो लोग हैं जो कि खारी या बलगमी मिजाज के नहीं होते, उनकी होती है। एक साइड तो ये कवर हो। अब दूसरी साइड पे आते हैं, तिब्बे नज़रिया मुफ़रद आज़ा और हुक्मा हज़रात जो हैं वो ये कहते हैं कि इसमें जो खातून है उसका बड़ा अमल दखल है कि बच्चा जो है वो मर्द पैदा होगा या फिर औरत पैदा होगी, यानी बच्चा पैदा होगा या बच्ची पैदा होगी, उसमें खातून जो है हामला खातून उसका बड़ा अहम रोल है। तिब्बे यूनानी और नज़रिया मुफ़रद आज़ा में ये कहा जाता है कि बच्चे की जो जिन्स है वो दूसरे महीने के आखिर और तीसरे महीने के पहले हफ्ते के अंदर जो है वो बनती है
تو اس دوران اگر خاتون کا مزاج اعصابی یا بلغمی ہو تو اکثر بچیاں پیدا ہوتی ہیں، اور اگر اس وقت خاتون کا مزاج اعصابی یا بلغمی نہ ہو تو بچے پیدا ہوتے ہیں۔ اس کی جو اگزامپلز یا مثالیں ہیں یا جو چیزیں ہم دیکھ سکتے ہیں وہ یہ ہیں کہ نظریہ مفرد اعضاء اور طب یونانی میں جتنے بھی نسخہ جات اولاد نرینہ کے لیے دیے گئے ہیں وہ سارے کے سارے نسخہ جات، ان میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو الکلی یا بلغم پر مشتمل ہو یا اس کے کھانے سے الکلی یا بلغم کی مقدار کی باڈی میں زیادتی ہو، ایسا کوئی بھی نسخہ نہیں۔ کہیں پہ بوڑ کا استعمال کیا گیا ہے اس کے کسی بھی چیز کا، کہیں پہ مازو کا استعمال کیا گیا ہے، کہیں پہ مور پنکھ کا استعمال کیا گیا ہے۔ خیر بہرحال بہت سی ایسی چیزیں ہیں جس طرح سے تخم شلنگی ہے، تخم بھنگ ہے، بہت سی ایسی چیزیں ہیں جن کا طب یونانی اور نظریہ مفرد اعضاء کے اندر استعمال کیا جاتا ہے اولاد نرینہ کے مقصد کے لیے۔ تو یہاں پہ میں ایک بات جو ہے وہ یہ کرنا چاہوں گا کہ ہم ان دونوں کو ہی ساتھ میں ملائیں تو انشاءاللہ العزیز رزلٹس جو ہیں وہ اچھے نکلتے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ مرد جو ہے وہ 3 مہینے کم از کم جب وہ بچہ لینا چاہیں اس سے پہلے اپنی خوراک کو ٹھیک کرے، مقوی چیزیں استعمال کرے، قوت اور طاقت دینے والی چیزیں استعمال کرے، گوشت وغیرہ کھائے، دودھ زیادہ پیے، طاقت والی چیزیں کھائے، بادام کھائے، ناریل کھائے، ڈرائی فروٹس کھائے۔ اب میڈیکل سائنس یہی کہتی ہے۔ دوسرے نمبر پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایک مرد جو ہے اس کا جو مکمل و کامل مزاج جو ہے وہ عضلاتی گدی اور گدی عضلاتی کے درمیان میں ہوتا ہے، تو لہٰذا مرد کو جب بچہ لینا ہو اس سے 2-3 مہینے پہلے عضلاتی گدی اور گدی عضلاتی مزاج یعنی خشک گرم اور گرم خشک مزاج جو ہے اس کو قائم کرنا چاہیے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے کہ حمل جو ہے وہ ٹھہر جائے۔ اور حمل کے 2 مہینے کے بعد خاتون جو ہے اس کو یہ کوشش کرنی ہے کم از کم 50 دن کے بعد کہ اس کو بلغمی، بادی اور میٹھی چیزیں جو ہیں وہ مکمل طور پر بند کرنی ہیں، اس کی جگہ پہ ترش، کڑوی اور چرپری چیزیں جو ہیں وہ استعمال کرنی ہیں۔ اس سے دونوں چیزوں کو انشاءاللہ العزیز ہم کور کر سکتے ہیں جو ہمارے اختیار میں ہے۔ اور پہلی اور آخری بات یہی ہے کہ جسے اللہ چاہتا ہے اسے بیٹا عطا کرتا ہے اور جسے اللہ چاہتا ہے اسے بیٹی عطا کرتا ہے۔ اس میں کوئی بھی بندہ اس چیز کا چیلنج نہیں کر سکتا، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ اس کے لیے جو مارکیٹ سے عام طور پر چیزیں استعمال کی جاتی ہیں وہ میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ بہترین رزلٹ دیتا ہے جی مازو، بہترین جو ہے اس میں رزلٹ انار کا چھلکا دیتا ہے، جامن کی گٹلی دیتی ہے، بھنگ کے بیج، تخم شلنگی، اس کے علاوہ بوڑ کی گٹلی کا پاؤڈر، اس کے علاوہ بوڑ کی جو داڑھی ہے اس کو اگر پاؤڈر کر کے باریک اس کی کچھ چیز مطلب تھوڑی سی مقدار کھائی جائے تو یہ ساری دوائیاں جو ہیں جو میں نے بتائی ہیں ان سے فائدہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بڑی چیز ہے کہ کہا جاتا ہے کہ وہ گائے جس کے پیچھے بچڑا ہو اس کے دودھ کے ساتھ یہ دوائیاں لی جائیں تو اور مزید فائدہ